बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मज़ो सामीन, आप कैसे हैं? उम्मीद आप खैरियत से होंगे, आपके अहल खाना भी खैरियत से होंगे और एक खुशगवार ज़िंदगी गुज़ारे होंगे। आज की वीडियो में क्या है, आज की वीडियो में टाइम मैनेजमेंट के बारे में आपको बताऊँगा कि टाइम मैनेजमेंट क्या होती है, आप कैसे टाइम मैनेज कर सकते हैं। वीडियो में जाने से पहले आपसे इल्तमास है कि किसी दोस्त अब आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, साबरी ऑफिशियल यूट्यूब मेरा चैनल है, उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें। उसके बाद मेरा फेसबुक पेज है साबरी ऑफिशियल 786, उसको भी फॉलो कर लें ताकि रोज़ आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। टाइम मैनेजमेंट में जाने से पहले मैं आपको स्टार्ट करते हैं कि बेसिक टाइम मैनेजमेंट, इसमें आपके सामने एक मैं फार्मूला रखता हूँ जिसको 4D फार्मूला कहा जाता है। आपने 2D कार तो सुनी होगी, लेकिन 4D फार्मूला आपके सामने मैं रखता हूँ कि ये क्या चीज़ है। इसमें 4 अल्फाज मैं आपके सामने रखूँगा, फिर आपने 4 अल्फाज के ऊपर गौर करना है, फिर देखना है कि ये 4 अल्फाज हमें क्या कहते हैं। सबसे पहले 1D आता है डू। डू का मतलब है आप करें, आपके वो काम जो आपके करने के हैं वो आप खुद करें। अभी अंदाज़ा लगा लें कि हमारे अपने काम करने वाले कौन से हैं। सुबह सवेरे हम बीइंग ए मुस्लिम हमने खुद उठना है, हमारी जगह कोई दूसरा नहीं उठेगा। उसके बाद वज़ू करना है, हमने खुद करना है, हमारी जगह कोई दूसरा वज़ू नहीं करेगा। नमाज़ हमने खुद पढ़नी है, हमारी जगह दूसरे किसी ने नमाज़ नहीं पढ़नी। उसके बाद तिलावत कुरान पाक हम हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, हमने उसको खुद पढ़ना है, हमारी जगह किसी और ने नहीं पढ़ना। उसके बाद मसवाक करना है, शेव करनी है, उसके बाद नाश्ता करना है, या अगर अकेले घर में रहते हैं तो नाश्ता खुद बनाना है। तो ये हमारे अपने करने के काम है, हमारी जगह दूसरा आकर नहीं करेगा। उसके बाद ड्यूटी टाइमिंग आती है, वहाँ पे हमने अपनी ड्यूटी पे खुद जाना है, हमें जो फ़राइज़ अंजाम दिए गए हैं, या हम स्टूडेंट हैं, हम पढ़ते हैं तो हमने अपनी जगह पे खुद पढ़ना है, हमारी जगह दूसरा बंदा नहीं पढ़ेगा। अगर हम खुद पढ़ेंगे, खुद अपना सबक याद करेंगे, खुद मेहनत करेंगे, तो तब अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। अगर हम खुद मेहनत नहीं करेंगे तो हमें अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। ये काम जो हमारे अपने करने के काम है वो हमने खुद करनी है। नमाज़ 5 गाना हमने पढ़नी है, तिलावत कुरान पाक पढ़नी है। उसके बाद ये है कि हमारे अगर बाख्तियार हैं, लोगों के पास वसाइल हैं, ज़कात फ़र्ज़ है, वो हमने अपने हिसाब से खुद देनी है। उसके बाद हज फ़र्ज़ है, हमने खुद हज करने जाना है, अब साहिब इस्तात हैं, ये हमारे अपने करने के काम है, हमने खुद करने हैं। रात को टाइम पर हमने खुद सोना है, किसी ने हमारी जगह आके नहीं सोना। ये ऐसे काम हैं जो हमारे अपने करने के हैं, ये हमने खुद करने हैं, किसी दूसरे ने करके नहीं देने। आगे दूसरा आता है डिले। कुछ ऐसे काम होते हैं जिनको हम मौखर कर सकते हैं अपनी लाइफ में कुछ वक़्त के लिए, वक़्त मुकर्रर के लिए। ये जिनके हमें टाइम दिया जाता है कि ठीक है 2 दिन, 4 दिन के बाद आप ये काम कर सकते हैं। आपके पास 5 दिन का वक़्फ़ा है, आप ये कर सकते हैं। इसमें मैं आपको मिसाल देता हूँ कि अगर आपका बिल आता है, एक बिजली का बिल आता है, उसके 5 दिन के बाद उसकी डेट है, आपने जमा करवाना है, और दरमियान में आपको पता है कि इन 1-2 दिनों में पानी का बिल आना है, 1-2 दिनों के बाद टेलीफ़ोन का बिल आना है, 1-2 दिन के बाद उसका सुई गैस का बिल आना है, तो आप 1 दिन, 2 दिन के लिए आप उसको डिले कर सकते हैं। ये वो काम हैं जिनको आप थोड़े वक़्त के लिए मौखर कर सकते हैं। ये दूसरा मैंने आपको सामने लफ़्ज़ रखा है डिले। डिले यानी वो काम जो जिनके लिए एक वक़्त मुकर्रर है, 2 दिन, 3 दिन हमारे पास हैं, हम उनको 2-3 दिन के लिए मुअख़्ख़र कर सकते हैं। इसको आप डिले कर सकते हैं। तीसरा लफ़्ज़ आता है डेलीगेट। डेलीगेट का मतलब होता है कि कोई ऐसे काम जो हमारे पास अगर टाइम है हम खुद करते हैं, लेकिन उसमें ये है कि हमारा टाइम काफ़ी लग जाता है। वो टाइम हम कहीं और इन्वेस्ट करके हम उसके बदले कोई अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं, किसी और के काम आ सकते हैं, किसी गरीब की मदद करने जा सकते हैं, किसी मरीज़ की आदत करने के लिए जा सकते हैं। वो टाइम जो हमारा हमने उस लगाना है, उस काम पे लगाना है, तो वो काम हम किसी को उजरत दे के भी ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताता हूँ कि एक कपड़े का जोड़ा है, आजकल तो बहुत ज़्यादा महँगाई है। आजकल तो ड्राई क्लीन वालों के पास जाएँ, धोबी के पास जाएँ, वो 50-60 रुपए एक जोड़े का लेता है, या 100 रुपए तक भी चला गया है अभी तो।
تو اب بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے کہ آپ دوسرا اس کے ٹائم انویسٹ کر کے کچھ اور کر سکتے ہیں، تو آپ وہ ٹائم جو آپ کپڑے دھونے پہ اکیلے رہ کے خود خرچ کرتے ہیں، وہ ٹائم آپ کسی اور کو دیں گے۔ تو ابھی آپ کسی اور کو دیں گے کپڑے دھونے کے لیے، آپ دھوبی کو دیتے ہیں۔ ابھی دھوبی مثال کے طور پر آپ سے 50 روپے ایک جوڑے کے لیتے ہیں، ہفتے میں آپ 7 جوڑے اپنا دھونے ہوتے ہیں، تو 350 روپے آپ کی اجرت بنتی ہے ہفتے کی۔ تو 350 روپے یہ ہے کہ اگر آپ وہ دیں گے دھوبی کو دیں گے تو اس کو بھی روزگار لگ جائے گا، آپ کی وساطت سے اس کو بھی ہفتے میں 350 روپے اس کی بھی انکم میں اضافہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کے پاس ٹائم بچ جائے گا۔ ابھی 7 جوڑے کپڑے دھونے کے لیے لازم بات ہے، سب سے پہلے آپ اٹھیں گے یا پانی گرم کریں گے، پانی گرم کرنے کے بعد آپ بیٹھ کے دھوئیں گے۔ دھونے کے بعد یہ ہے کہ آپ خشک کرنے کے لیے ڈالیں گے، پھر آپ تھک جائیں گے، پھر اس کے بعد یہ کہ دوسرا لاتے ہیں کہ آ جاتے ہیں، پھر اس کو استری کرنے میں ٹائم لگ جاتا ہے۔ بعض لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس پینٹ کوٹ ہوتے ہیں، سوٹ ہوتے ہیں، ویسٹ کوٹ ہوتے ہیں، جن کو خود پریس کرنے میں اچھا خاصا ٹائم لگتا ہے، بلکہ اچھی طریقے سے پریس بھی نہیں ہو جا سکتے ہیں۔ تو ان کو جو ہے نا دھوبی کو دے کے آپ لوگ کام یہ کروا سکتے ہیں۔ یہ کام ایسے ہیں جن کو ہم ڈیلیگیٹ کر سکتے ہیں۔ آگے چوتھا لفظ آتا ہے ڈیلیٹ۔ ڈیلیٹ وہ کام جو ہماری زندگی میں ضروری نہیں ہے، ہم ان کو اپنی لائف سے ڈیلیٹ کر سکتے ہیں، کر دینا چاہیے۔ مثال کے طور پر یہ ہے کہ ہم بعض دفعہ یہ ہے کہیں پہ جلسہ ہو رہا ہو تو وہاں پہ ٹھیک ہے وہ کوئی سیاستدان آیا ہے، کوئی لیڈر آیا ہے، وہ اپنے کام کے لیے ہے، اس کا اپنا حساب کتاب ہے۔ ہم اپنا ٹائم جو ہم نے اس کو دینا ہے، بجائے اس کے کہ ہم جائیں وہاں پہ فضول میں جائیں یا سفر کر کے جائیں وہاں پہ نعرے بازی کریں، اپنا ٹائم ویسٹ کر کے اس کو دیں، ہم اس کام کو اپنی لائف سے ڈیلیٹ کر دیں۔ اس کے بعد یہ ہے کہ سارا دن بیٹھ کے ٹی وی پہ بیٹھ کے ڈرامے دیکھتے رہنا یا فلم دیکھتے رہنا۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ کوئی اور اچھا سا کام کرنے بجائے اس کے کہ آپ ٹی وی کو ٹائم دیں، اور اس کے بعد آپ کا نقصان ہو ٹائم کا۔ میڈیا جو ہے نا، میڈیا کے بارے میں آپ کو یہ چیز بتاؤں کہ بعض دفعہ میڈیا پہ بڑی اچھی اچھی باتیں آتی ہیں، بعض دفعہ میڈیا پہ نیگیٹو تھنکنگ بھی آ جاتی ہے، اس طرح کی چیزیں۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ ہمارا ایک دوست تھا، اس کی والدہ فوت ہوگی تو ہم اس کے پاس گئے، تیسرے چوتھے دن میں اس کے پاس پہنچا، تو بیچارہ اس وقت بھی زاروں کا تار رو رہا تھا۔ تو ہم نے اس کو تسلی دی کہ کوئی بات نہیں پئی، اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، تو ابھی آپ صبر کریں۔ کہتے ہیں جاوید صاحب بات یہ ہے کہ والدہ میری نے دنیا سے جانا تھا، ایک مقرر اس کا دن تھا، اس نے جانا تھا، مگر موت کے ایک دن متعین ہے، ہر حالت میں موت نے آنا ہے۔ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ میرے مرنے کے بعد جو میری اولاد ہے اس کا کیا ہوگا۔ میں نے کہا ہوا کیا ہے؟ کہتا ہے میری بیٹی ہے وہ ایف ایس سی کر رہی ہے، ایف ایس سی میڈیکل کی وہ طالبہ ہے، اور اس نے مجھے جو الفاظ کہے جب میری والدہ فوت ہوگی تو اس نے جو مجھے الفاظ کہے تھے وہ سن کے مجھے رونا آ گیا، اور وہ یاد کرتا ہوں تو میں تاڑے مار مار کے روتا ہوں۔ میں نے پوچھا جی کیا کہتے؟ اس نے کہتے وہ بیٹی مجھے کہتی پاپا دادوں کی چتا کو کب جلانا ہے۔ آپ ان الفاظ کے اوپر غور کریں کہ اگر ہم بچوں کو خود ٹائم نہیں دیں گے تو یہ میڈیا بچوں کی پرورش کرتا ہے۔ تو میڈیا پہ بہت اچھی اچھی باتیں بھی ہوتی ہیں، پر ٹائم دیں اتنا جتنا میڈیا کو آسانی سے دے سکتے ہیں، فالتو ٹائم نہ دیں، بجائے اس کے کہ ہر وقت بندہ ٹی وی پہ بیٹھا رہے، ہر وقت بندہ فیس بک پہ یا آگے پیچھے لگا رہے۔ تو یہ جو کام ہے آپ ان کو اپنی لائف سے ڈیلیٹ کر دیں۔ اگر آپ کو میری یہ بات اچھی لگی ہو تو کسی نہ کسی کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، یہ صدقے جاری ہے، انشاءاللہ یہ کسی نہ کسی کا مائنڈ ضرور تبدیل کر دے گی۔ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔